अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला अल्लाह ताला का तमाम आलम इंसानियत पर एहसान है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमानियत को पाए तकमील पहुँचाने के लिए करबला की रहीमियत हम सब के काम आती है, क्योंकि करबला में हम सब के गुनाह अल्लाह तबारक व तआला बख्श देता है और गाफिरुल ज़म्ब और सत्तारुल अयूब हमारे गुनाह बख्श देता है। करबला मौला हम सब के लिए बख्शिश की दलील है। मंगल का दिन तीन आइमा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम का दिन इन तीन आइमा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाज़ी में रहे। 6 रबीउल अव्वल 1446 हिजरी कमरी करबला मौला के मुताबिक और 10 सितंबर 2024 ईस्वी हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1574 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम व नोहा ख़ां जनाब इमदाद अली इमदाद साहब फैसलाबाद पाकिस्तान से। एक हमारे साथी ने शिरकत फरमाना थी मनकबत ख़ां जनाब मोहम्मद अली साहब कराची पाकिस्तान से। उन्होंने कहा कि उनके यहाँ मजलिस है, जिसकी वजह से इसी वक्त में मजलिस में वो घर के इंतज़ामात देख रहे होंगे, शिरकत नहीं कर सकेंगे। और शायद दूसरा इश्तबा उनसे ये भी हुआ कि हमारे इराक़ में आज 6 तारीख़ है और पाकिस्तान में 5 है, तो लिहाजा बंदा जब भी दावत देता हूँ तो साथ में बामुताबिक करबलाए मौला भी मुक़द्दसा भी लिख देता हूँ, ताकि आप लोगों के लिए वाज़ेह रहे कि करबलाए मुक़द्दसा के मुताबिक मैं तारीख़ लिख रहा हूँ, क्योंकि मैं यहाँ से तारीख़ें लिख रहा हूँ और मेंशन करने का मकसद यही होता है ताकि आप लोगों के लिए वाज़ेह हो जाए। बहरहाल इंसान ख़ता का पुतला है, कहीं पर भी भूल चूक हो सकती है इंसान से, तो लिहाजा अपनी ख़ताओं से दरगुज़र कराने के लिए अल्लाह ताला ने हम सब को एक तरीक़ा इख्तियार करने का कहा, जिसे वसीला कहा जाता है। वसीला हम सब को मुआफ़ी दिलाने के लिए कारगर है और वसीला हम अपनी मर्ज़ी से नहीं बना सकते। वसीला तलाश करने का कहा है, वसीला बनाने का नहीं कहा गया। इसीलिए वब्तगू इलैहिल वसीला कहा गया कि वसीला तलाश करना है। अल्लाह ने जिसे बनाया है उसे तलाश करना है। कहीं पर अल्फाज इस्तिग़फ़ार हैं, कहीं पे अश्क नदामत हैं, कहीं पर किसी गरीब मिस्कीन यतीम ज़रूरतमंद मोहताज बीमार ज़ईफ़ कमज़ोर उन पर रहम करके हमने ये अपनी मोहब्बत को और अपनी नदामत को ज़ाहिर करना है और गुनाहों की बख्शिश तलब करनी है। कहीं पर हमें अल्लाह के दिए गए वसीलों को तलाश करना है। कहीं पर मस्जिद में बैठकर, क्योंकि मकाम इजाबत है, कहीं इमाम बारगाह में, कभी हम जगहों के साथ साथ ज़िक्र को भी इख्तियार करते हैं। कुरान मजीद की तिलावत, दुआएं, अल्फाज इस्तिग़फ़ार, अपनी नदामत का इजहार, यह भी हमारे गुनाहों को बख्शिश कराने का मूजिब है और इनके ज़रिए हम बख्शिश तलब करते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि अल्फाज भी हैं, जगह भी है, लेकिन हम खुद नाकिस हैं, तो हम वसीला उन हस्तियों को बनाते हैं अल्लाह की बारगाह में जिन्हें अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया है, इख्तियार कुल दिया है, ऐसा इख्तियार जो अल्लाह ताला की रज़ा के साथ है।
وہ ہستیاں مذہب اہل بیت علیہ السلام میں انبیاء، اولیاء، اوصیاء، ائمہ طاہرین علیہ السلام، اور کہیں پر ہمیں یہ بھی کہا گیا کہ اپنے بزرگوں کی قبروں پر جا کر دعا مانگیں اپنے لیے، اور ان سے کہیں کہ آپ کے لیے اللہ سے طلب کریں، وہ بھی آپ کے لیے وسیلہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ اپنے نیک بزرگوں کی قبروں پر جا کر بھی آپ دعا مانگ سکتے ہیں، وسیلہ ہے۔ اور ہمارے بزرگوار والدین ہمارے لیے شاید ناقص وسیلہ ہوں، لیکن سب سے اعلیٰ وسیلہ جنہیں اللہ نے قرار دیا ہے وہ اہل بیت علیہ السلام ہے۔ ان کا وسیلہ بہت ہی مضبوط ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی نشست و برخاست، جاگنا سونا، ہر چیز تبلیغ کے لیے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں بسر کی۔ بہرحال ہمارے دوست کو جب تک پیش کیا جاتا ہے ہم دوبارہ منتظر ہیں کہ کب تک پیش کیا جاتا ہے۔ کوہرام ایک مچ گیا زینب کے سامنے، ایام امام حسن عسکری علیہ السلام کے بھی ہیں اور ایام جناب سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بھی ہیں۔ کوہرام ایک مچ گیا زینب کے سامنے، صغرا نہ پوچھ کیا ہوا زینب کے سامنے۔ کوہرام ایک مچ گیا زینب کے سامنے، صغرا نہ پوچھ کیا ہوا زینب کے سامنے۔ دروازہ زہرا کا جلا زینب کے سامنے، چھایا سما تھا حشر کا زینب کے سامنے۔ شمرے لئی نے کند چھری سے ذبح کیا، شمرے لئی نے کند چھری سے ذبح کیا، مولا علی کا لاڈلا زینب کے سامنے۔ سجاد کے لیے تھا قیامت کا مرحلہ، سجاد کے لیے تھا قیامت کا مرحلہ، ناموس کی چھنی ردا زینب کے سامنے۔ دیکھا پھوپھی نے سینہ اکبر کے نیزے پار، دیکھا پھوپھی نے سینہ اکبر کے نیزے پار، ناوک صغیر کو لگا زینب کے سامنے۔ سہتا ہوا ستم گیا کوفہ و شام تک، سہتا ہوا ستم گیا کوفہ و شام تک، عابد کا اجڑا قافلہ زینب کے سامنے۔ شوذب جب ارجعی کی صدا گونجی دشت میں، شوذب جب ارجعی کی صدا گونجی دشت میں، ماجائے کا گلا کٹا زینب کے سامنے۔ اس وقت ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے موجود ہیں شاعر اہل بیت علیہ السلام و نوحہ خان جناب امداد علی امداد صاحب، فیصل آباد پاکستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام یا علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد، کیسے ہیں حضور؟ خیر عافیت سے ہیں؟ جی الحمدللہ قبلہ۔ مولا آپ کو سلامت رکھیں۔ کربلائے مولا مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، توسل کی گھڑیاں ہیں، چاہوں گا عقیدت کا نذرانہ مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمائیے، بسم اللہ عنایت فرمائیے گا۔ جی سب سے پہلے تو میں آپ کی ٹیم کا بہت شکر گزار ہوں، آپ نے مجھے ٹائم دیا سلامت رہے، اور میں آپ کے سامنے یہ پیش کروں گا۔ بسم اللہ عنایت۔ پردہ کشیدہ حق دے ولیدہ، پردہ کشیدہ حق دے ولیدہ، مل کے سناو سارے سناو او نعرہ علی دا، پردہ کشیدہ دے ولیدہ او پردہ کشیدہ،
हक दे वलीदा सुभान अल्लाह। मिलके सुनावो वाह सारे सुनावो वाह वलीदा वाह वाह हो पर्दा कसीदा हक दे वलीदा हो पर्दा कसीदा वाह ज़हरा दा शौहर पीरा दा पीरे बेशक मैं केड़ा सावा केड़ा अमीरे वाह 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 ज़हरा दा शौहर पीरा दा पीरे वाह मैं केड़ा सावा केड़ा अमीरे वाह ओ तादर सरा तू वाह अर्शे उला तई तादर सरा तू वाह अर्शे उला तई वाह सारे दा सारा सारे दा सारा और अकबा अली दा वाह, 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 पढ़दा कसीदा वाह। हक दे वलीदा ओ पढ़दा कसीदा सुभान अल्लाह। झुकिया मैं दर ते बन के सवाली वाह इज्जत मिली जग तो निराली वाह झुकिया मैं दर ते बन के सवाली वाह इज्जत मिली जग तो निराली वाह ओ पहलो गया दिन वाह मैं को कलंदर वाह, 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 वाह। पहलो गया दिन वाह मैं को कलंदर वाह। सगहा मगर मैं सगहा मगर मैं अली दी गली दा वाह, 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 ओ वाह। पढ़दा कसीदा वाह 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 दे वलीदा ओ पढ़दा कसीदा वाह एक आम वाले एक खास वाले वाह जेड़ा खास वाले ज़हरा दलाले वाह एक आम वाले एक खास वाले वाह जेड़ा खास वाले ज़हरा दलाले वाह वाह ओ नेज़े ते चढ़ के वाह कुरान सुनावे नेज़े ते चढ़ के अल्लाह कुरान सुनावे वाह कलमा बचाया कलमा बचाया ओ सोने नबी दा वाह, वाह, वाह। पढ़दा कसीदा हक दे वलीदा ओ पढ़दा हक दे वलीदा मिलके सुनावो सारे सुनावो ओ नारा अली दा ओ पढ़दा कसीदा हक दे वलीदा ओ पढ़दा कसीदा वाह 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 सुभान। जी बिस्मिल्लाह। जी किबला कुछ और सुनाना चाहिए? आपके पास वक्त है? बिस्मिल्लाह इनायत फरमाइए। जी हाँ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह सलवात की अर्ज़ कीजिए अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। लाश रोना चाह रोण न दे कोई हाय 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 वीर दिलाश ते रोना चाह हाय रोण न देवे कोई हाय हाय वीर दिलाश ते रोना चाह हाय रोण न देवे कोई
آئے ویری لاش رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی آئے ویری لاش رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی میں کلی کیوں جیوندی رہ گئی میں پہلا نہ ہوئی میری لاش رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی آئے میری لاش رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی میں صدقے میں واری ویر سوڑا پاک نمازی ویرن میں صدقے میں واری ویرن سوڑا پاک نمازی ویرن آپ تو سمجھو پتھراں تھل میں تے کیسن ہوئی ہائے آپ تو سمجھو پتھراں تھل میں تے کیسن ہوئی ہائے ویر دی لاش تے رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی ہائے ویر دی لاش تے رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی رات ہلیری وچ گلیاں دے رون شدا دے مسلم دے ہائے رات ہلیری وچ گلیاں دے رون شدا دے مسلم دے ہائے اللہ جانے کر گلہ کنا چر ماروئی ہائے اللہ جانے کر گلہ کنا چر ماروئی میں کلی کیوں جیوندی رہ گئی میں پہلا نہ ہوئی میری لاش تے رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی ہائے میری لاش تے رونا چاہ روڑ نہ دے کوئی ہائے روڑ نہ دے کوئی روڑ نہ دے کوئی اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. آپ کے پاس 4 منٹ ہیں، کچھ اور کلام مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کرنا چاہیں تو بسم اللہ. جی بسم اللہ جی. کیا 4 منٹ ہیں آپ کے پاس، کچھ اور مولا کی بارگاہ میں ہدیہ کرنا چاہیں تو بسم اللہ. نام میرا میں علی کے پوتی ہوں سکینہ نام میرا میں علی کی پوتی ہوں سکینہ نام میرا میں علی کی پوتی ہوں حسین باپا سینے پہ جس کے سوتی ہوں
नाम मेरा, मैं अली की पोती हूँ। सकीना नाम मेरा, मैं अली की पोती हूँ। हमारी जद की विलादत हुई है काबा में, नहीं है कोई बराबर हमारे रुतबे में। खुदा का नाम मिलेगा हमारे खुतबे में, मैं सर पे चादर तत हीर लेके सोती हूँ। हुसैन बाबा सीने पे जिसके सोती हूँ। सकीना नाम मेरा, मैं अली की पोती हूँ। सकीना नाम मेरा, मैं अली की पोती हूँ। मेरे तो भाई पे इमदाद जुल्म ढाया गया, कि पानी तीर से असगर को भी पिलाया गया। मेरे चचा को भी घोड़े से क्यों घिराया गया, जो कट गए हैं मैं उन बाजुओं को रोती हूँ। हुसैन बाबा है सीने पे जिसके सोती हूँ। सकीना नाम मेरा, मैं अली की पोती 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 हूँ। हुसैन बाबा सीने पे जिसके सोती हूँ। सकीना नाम मेरा, मैं अली की पोती हूँ। सकीना नाम मेरा, मेरे बाबा नाम मेरा, बाबा नाम मेरा, बाबा मेरे बाबा। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। बहुत मोहब्बत के साथ, बहुत खुलूस के साथ नजराने अक़ीदत मौला की बारगाह में पेश फरमाया आपने। मौला पर रहमत बरकत नादिल फरमाए, सदा आबाद रहें और ये आपका गरोह हमेशा मोहब्बत और इखलास के साथ मौला की बारगाह में नजराने अक़ीदत पेश करता रहे। आपका अपना प्रोग्राम है, जब जब मौका मिला दावत देने का शरफ़ हासिल करूँगा। ये थे हमारे साथ शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम व नोहा खां इमदाद अली इमदाद साहब और उनकी अंजुमन फैसलाबाद पाकिस्तान से। आइए मौला के ज़हूर की दुआ करें। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलीकल फ़रज। Say